الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum my guys. My name is Abdul Rahman and you are watching my channel Islamic Learning with Abdul Rahman. आज हम सबक नंबर 9 पढ़ेंगे जिसका नाम हरूफ लीन है. इस सबक को शुरू करने से पहले हम इसके कुछ कवायद व ज़वाबत पढ़ेंगे. तो पहला हमारा की पॉइंट है हरूफ लीन दो हैं, वाव और या. क्या है? वाव और या. हमारा दूसरा की पॉइंट है वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव लीन होगा जैसे जऊ. या साकिन से पहले ज़बर हो तो या लीन होगा जैसे जई. हमारा तीसरा की पॉइंट है हरूफ लीन को बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी से मारूफ पढ़ेंगे. हमारा आखिरी कोई की पॉइंट है हिज्जे इस तरह करें बा बा वाव ज़बर बऊ, बा या ज़बर बई, बऊ बई. तो आइए अपना सबक शुरू करते हैं. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. बा वाव ज़बर बऊ, बा या ज़बर बई, बऊ बई. दोबारा इसको हम रिपीट करेंगे. बा वाव ज़बर बऊ, बा या ज़बर बई, बऊ बई. ता वाव ज़बर तऊ, ता या ज़बर तई, तऊ तई. ता वाव ज़बर तऊ, ता या ज़बर तई, तऊ तई. सा वाव ज़बर सऊ, सा या ज़बर सई, सऊ सई. सा वाव ज़बर सऊ, सा या ज़बर सई, सऊ सई. जीम वाव ज़बर जऊ, जीम या ज़बर जई, जऊ जई. जीम वाव ज़बर जऊ, जीम या ज़बर जई, जऊ जई. हा वाव ज़बर हऊ, हा या ज़बर हई, हऊ हई. हा वाव ज़बर हऊ, हा या ज़बर हई, हऊ हई. खा वाव ज़बर खऊ, खा या ज़बर खई, खऊ खई. खा वाव ज़बर खऊ, खा या ज़बर खई, खऊ खई. दाल वाव ज़बर दऊ, दाल या ज़बर दई, दऊ दई. दाल वाव ज़बर दऊ, दाल या ज़बर दई, दऊ दई. दाल वाव ज़बर जऊ, जा या ज़बर जई, जऊ जई. दाल वाव ज़बर जऊ, दाल या ज़बर जई, जऊ जई. रा वाव ज़बर रऊ, रा या ज़बर रई, रऊ रई. जा वाव ज़बर जऊ, जा या ज़बर जई, जऊ जई. जा वाव ज़बर जऊ, जा या ज़बर जई, जऊ जई. सीन वाव ज़बर सऊ, सीन या ज़बर सई, सऊ सई. सीन वाव ज़बर सऊ, सीन या ज़बर सई, सऊ सई. शीन वाव ज़बर शऊ, शीन या ज़बर शई, शऊ शई. शीन वाव ज़बर शऊ, शीन या ज़बर शई, शऊ शई. स्वाद वाव ज़बर सऊ, स्वाद या ज़बर सई, सऊ सई. स्वाद वाव ज़बर सऊ, स्वाद या ज़बर सई, सऊ सई. दाद वाव ज़बर दऊ, दाद या ज़बर दई, दऊ दई. दाद वाव ज़बर दऊ, दाद या ज़बर दई, दऊ दई. ता वाव ज़बर तऊ, ता या ज़बर तई, तऊ तई. ता वाव ज़बर तऊ, ता या ज़बर तई, तऊ तई. रा वाव ज़बर जऊ, रा या ज़बर जई, जऊ जई. रा वाव ज़बर जऊ, रा या ज़बर जई, जऊ जई. आइन वाव ज़बर अऊ, आइन या ज़बर आई, अऊ आई. आइन वाव ज़बर अऊ,
عین یا زبر ای، او ای، غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی، غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی. فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی، فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی. قاف واو زبر کو، قاف یا زبر کئی، کو کئی، قاف واو زبر کو، قاف یا زبر کئی، کو کئی. کاف واو زبر کو، قاف یا زبر کئی، کو کئی. کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کئی، کو کئی. لام واو زبر لو، لام یا زبر لئی، لو لئی. لام واو زبر لو، لام یا زبر لئی، لو لئی. میم واو زبر مو، میم یا زبر مئی، مو مئی. میم واو زبر مو، میم یا زبر مئی، مو مئی. نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، نو نئی. نون واو زبر نو، نون یا زبر نئی، نو نئی. واو واو زبر وو، واو یا زبر وئی، وو وئی. واو واو زبر وو، واو یا زبر وئی، وو وئی. ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی. ہا واو زبر ہو، ہا یا زبر ہئی، ہو ہئی. حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای. حمزہ واو زبر او، حمزہ یا زبر ای، او ای. یا واو زبر یو، یا زبر یئی، یو یئی. تو دوستو اسی کے ساتھ ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. انشاءاللہ عز و جل کریم ہم اس کا سبق نمبر 10 پڑھیں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.